जिसने भी थोड़ा या ज़्यादा मुस्बत किरदार अदा किया है, मैं तहे दिल से उनका शुक्रगुजार हूँ। बेटा जब आप हक पर होते हैं ये नहीं देखते कि वो अफोर्डेबल है या नहीं, तो बेटा मैं तो उसको आँख भर के देख भी नहीं पाऊँ। इमरान की जो इस वक्त ज़हनी हालत है, जो नफसियाती हालत है, जो जिस्मानी हालत है, वो उसका 22 kg वेट कम है। आज मुझे ये बताया जाए कि वो मेरे सहाफ़ी दोस्त कहाँ पे हैं सारी दुनिया के, जिन्होंने कौम को और ख़ास कर इमरान रियाज की फैमिली और वकला के लिए दिन और रात मुसीबतें और तकलीफ़ें पैदा की कि वो ज़िंदा नहीं है। मुझे आज बताएं वो कहाँ पे हैं वो सारे इदारे। मनफी रवैयों और मनफी ख़बरों की वजह से जो सारा ख़ानदान और सारी कौम से गुजरी है, क्या उसकी वो माफ़ी मांगेंगे और इमरान रियाज को कुछ हफ्ते या चंद महीने वक्ती तौर पर उसको बराए मेहरबानी जो है वो अपने आप में वापस आने दिया जाए। ये तलत हुसैन साहब जैसे जो हैं वो सहाफ़ियों की इस तरह की बॉन्डी बेवकूफ़ाना, जाहिलाना और बेशर्माना बातों पर ज़्यादा तो मैं कमेंट नहीं कर सकता। मेरे साथ तलत हुसैन साहब बैठ के मनाजरा कर लें और उनको अपनी इस तरह की ख्यालात पर शर्म जो है वो आएगी। मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ फैक्ट्स, मिस कोटेशन ऑफ इवेंट्स और मिस स्टेटमेंट ऑफ द एंटायर सिनेरियो जिस एजेंडे पर कर रहे हैं उससे वो पीछे हट जाएं, वरना के फिर अदालती कार्रवाई का सामना। बिल्कुल इमरान रियाज एक जर्नलिस्ट था, है और एज ए प्रोफेशन जो है वो अपना प्रोफेशन कैरी आउट करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान रियाज खान के केस की आज समाअत थी। इमरान रियाज खान एक रोज़ कबल बाजियाब हो गए थे। जैसे समाअत शुरू हुई, इमरान रियाज खान के वालिद मोहम्मद रियाज खान रोस्टम पर आए। चीफ जस्टिस साहब की तरफ से उनसे पूछा गया, जी आप क्या कहना चाहते हैं। इमरान रियाज खान के वालिद की तरफ से चीफ जस्टिस साहब का शुक्रिया अदा किया गया। उन्होंने कहा कि मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं किन अल्फाज में आपका शुक्रिया अदा करूं। आपकी बड़ी मेहरबानी, मेरा बेटा घर पहुंच चुका है। इस पर चीफ जस्टिस साहब की तरफ से कहा गया कि ये सारा अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह ताला की रहमत है, अल्लाह ताला की ये करम नवाजी से सारा कुछ हुआ है। अदालत के अंदर माहौल काफ़ी खुशगवार था। केस की समाअत सिर्फ 1.5 मिनट जारी रही। 1.5 मिनट के बाद केस की समाअत ख़त्म हुई तो अदालत के अंदर ही इमरान रियाज खान के वालिद को लोगों की तरफ से मुबारकबाद देने का सिलसिला शुरू हो गया और इसके साथ ही सारे लोग बाहर आ गए। बाहर निकलते ही मियां अली अशफाक की तरफ से रूटीन में मीडिया के साथ जो गुफ्तगू की जाती है वो गुफ्तगू की गई और इसके साथ ही वहाँ पे मिठाइयाँ भी खुशी में तकसीम की गई। इमरान रियाज खान के वालिद की तरफ से भी मीडिया के साथ गुफ्तगू की गई। मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए कई मरतबा इमरान रियाज खान के वालिद की आवाज़ भर्रा गई। इमरान रियाज खान के हवाले से वो जो बातें कर रहे थे वो काफ़ी बातें रुला देने वाली बातें थी। अब आपके सामने रखते हैं कि इमरान रियाज खान के वकला की तरफ से क्या कहा गया, मियां अली अशफाक ने क्या कहा। इमरान रियाज खान की वकला टीम के एक मेंबर अरशद अली जुंजुआ के साथ भी हमारी गुफ्तगू हुई। इसके साथ साथ इस टीम के जो लीड है, इस टीम के जो हेड थे, उनके साथ भी हमारी गुफ्तगू हुई। आपको सारी की सारी रूदा सुनाते हैं इमरान रियाज खान के हवाले से। इमरान खान के वकला ने क्या कहा, इमरान खान के वालिद ने क्या कहा, इमरान खान के मामू ने क्या कहा, आइए मुलाहिजा कीजिए। आज जो इमरान रियाज के वालिद साहब ने पिटिशन फाइल की थी इमरान की इलीगल डिटेंशन और इम्प्रॉपर कस्टडी की, वो हेवियस पिटिशन थी जो कि आप सबके इल्म में है कि पिटिशन की बेसिस पे जो अदालत ने ऑर्डर पास किए हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो गई है और इमरान रियाज को सेफली रिकवर करके उसकी फैमिली तक पहुंचा दिया गया है। इस वक्त वो अपने घर पे है। तो जो ये पिटिशन अदालत के सामने आज पेंडिंग थी हेवियस की, इसका स्कोप और नेचर इतनी ही होती है कि जब कोई शख्स जो भी डेथ न्यू है वो रिकवर हो जाए तो ये उसकी बेसिस पे अपने जो फ्रूट्स हैं वो बॉर्न आउट कर देती है। तो जिसकी बेसिस पे आज पिटिशन जो है वो डिस्पोज ऑफ हो गई है, यानी कि इसने अपने मकासद जो हैं वो इस अदालती कार्रवाई में वो हासिल कर ली है। ये अदालती आज की कार्रवाई है। इमरान रियाज अपने घर वालों के पास खैरियत से पहुँच गए हैं और अब वो बिल्कुल जो है वो रेस्ट मोड पे है इस वक्त। मेरी इमरान से बड़ी तफसीली मुलाकात हुई है कल। इमरान की जो इस वक्त ज़हनी हालत है, जो नफसियाती हालत है, ख़ासकर उसकी जो जिस्मानी हालत है, वो उसका 22 kg वेट कम है। बहुत कमज़ोर है इमरान रियाज इस वक्त और यादाश्त के लिहाज से वो बिल्कुल ठीक है। ज़हनी और उसके जो साइकोलॉजिकल टेस्ट हैं, उसके जो मेंटल हेल्थ के टेस्ट हैं, उसके जो फिज़िकल टेस्ट हैं और जो क्लिनिकल टेस्ट हैं, उसकी कॉम्प्रीहेंसिव जो है वो हमने एक स्पेशलाइज्ड जो टॉप डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान के, उनसे हम कल से कांटेक्ट कर रहे हैं। उसका एक प्राइवेट डॉक्टर्स का जो स्पेशलाइज्ड डॉक्टर हैं उनके हमने एक मेडिकल बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करवाना है। डॉक्टर से आला सतह पर हमारे कोशिश कर रहे हैं कि मार्केट के जो सबसे अच्छे डॉक्टर्स हैं वो लें ताकि उसके कॉम्प्रीहेंसिवली क्लिनिकल टेस्ट जो है वो करवाए जाएँ।
جس کے بعد حتمی طور پر اس کی روشنی میں ان کی رپورٹ کی اور ان کی جو اپنی اوپینین ہوگی اس کی روشنی میں جو ہے وہ ہم زیادہ کریڈیبلی عمران کی جو فزیکل سائیکولوجیکل اور مینٹل ہیلتھ ہے اس کے بارے میں زیادہ اچھے طریقے سے اپنی رائے قائم کر سکتے ہیں ان کی رائے کی روشنی میں. ہاؤ ایور جو اس کی فزیکل اپیرنس ہے وہ بہت زیادہ ویک ہے اور وہ ناقابل بیان قسم کی اس کی صحت ہے, اور انشاءاللہ بارک و تعالیٰ اس وقت ساروں سے, تمام میڈیا سے اور اس کے جو صحافی کولیگز ہیں اور وہ سینکڑوں کی تعداد میں ہیں اور سینکڑوں کی تعداد میں مجھ سے بھی رابطہ کیا گیا سب کی طرف سے کہ آپ اس سے ملاقات کروائیں اور عمران سے کسی طرح ہماری کوئی چھوٹی یا لمبی ملاقات ہو سکے. میری سب سے پرسنل ریکویسٹ ہے کہ عمران کو اور اس کی فیملی کو دے ہیو آل انڈر گون سم ویری ویری سیریس ٹائمس. انتہائی ایک زندگی اور موت کی کشمکش سے صرف عمران ریاض نہیں اس کا سارا خاندان جو ہے وہ گزرا ہے. برائے مہربانی ان کی پرائیویسی کو ایٹ ایبسولوٹ کاسٹ انڈر ایوری پاسبل سرکمسٹانسز جو ہے وہ رسپیکٹ کی جائے. اس وقت یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جس مینٹل ٹرامیٹک سچویشن سے پورا خاندان گزرا ہے, پرٹیکولرلی جو عمران ریاض گزرا ہے, اس پہ کوئی اسپیکولیشن مت کی جائے, رکا جائے, اس کو پرائیویسی دی جائے, اس کو اپنی جو پرانی اس کی توانا حالت تھی ہر لحاظ سے اس میں واپس آنے دیا جائے. اور اس کے بعد جو ہے وہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اسپیکولیشن سے اور ریومرز سے, آپ نے دیکھا کہ ہم نے نائٹ میئرز اس کیس میں فیس کیے ہیں ریومرز کی صورت میں. آج مجھے یہ بتایا جائے کہ وہ میرے صحافی دوست کہاں پہ ہیں ساری دنیا کے جنہوں نے لوکلی انٹرنیشنلی ریپیٹیڈلی they were slapping these rumors on our faces کہ عمران ریاض خان زندہ نہیں ہے. وہ انٹرنیشنل نیوز پیپرز, وہ انٹرنیشنل جرنلسٹ جنہوں نے پوری قوم کو اور خاص کر عمران ریاض کی فیملی اور وکلاء کے لیے دن اور رات مصیبتیں اور تکلیفیں پیدا کی کہ وہ زندہ نہیں ہیں, مجھے آج بتائیں وہ کہاں پہ ہیں وہ سارے ادارے؟ کیا وہ اپنی ذمہ داری لیں گے؟ کیا وہ جو ٹراما ان کی اس منفی رویوں اور منفی خبروں کی وجہ سے جو سارا خاندان اور ساری قوم سے گزری ہے, کیا اس کی وہ معافی مانگیں گے؟ کہاں ہے وہ سارے صحافی دوست جو بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ دن اور رات جو ہے وہ ٹویٹر یوز کرتے یا باقی پلیٹ فارمز یوز کرتے ہوئے کہتے تھے کہ عمران ریاض کومے میں ہیں؟ مجھے بتائیں وہ کہاں پہ ہیں آج؟ کس پر میں کتنے کیس دائر کروں؟ یا عمران ریاض اپنی طرف سے یا اس کے خاندان کی طرف سے اگر میں نے کیسز دائر کرنا شروع کیے تو ہزاروں میں تعداد چلی جائے گی ان تمام صحافیوں کے خلاف یا وہ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کے خلاف. فوجداری مقدمے بھی آج میرے اسٹیبلش اسٹینڈ کرتے ہیں اور اگر میں ڈیمیجز فائل کروں گا تو وہ بھی میرے اسٹیبلش اسٹینڈ کرتے ہیں. تو برائے مہربانی جو ہم نے ماضی سے اس تکالیف سے منفی رویوں سے میڈیا کے بھی کچھ دوستوں کے بائی اینڈ لارج میڈیا جو ہمارا 95% 98% ہے اس نے انتہائی رسپانسبلٹی کے ساتھ اپنی رپورٹنگ کیا اور اپنے ان تمام فرائض اور جو ذمہ داریاں اس کو ایسے طریقے سے نبھایا ہے. لیکن وہ جو تمام لوگ ہیں جنہوں نے نیگیٹو ریومرز کریٹ کیے ہیں مجھے بتائیں کہ کیا پھر میرا آپ ہی سے سارے صحافیوں سے یہ مطالبہ ہے, مجھے بتائیں پھر کیا ان پہ سب پہ کیسز دائر کیے جائیں, ان کو ایگزامپل سیٹ کیا جائے جو ریومرز کریٹ کرتے رہے ہیں جن کے پاس کسی قسم کے نہ کوئی کریڈیبل سورسز تھے نہ ہی کوئی ڈاکومنٹری مٹیریل تھا کہ وہ اپنے ورژن کو بیک اپ کر سکے. تو لہٰذا یہ جو ماضی میں 4.5 مہینے سے جس تکالیف سے ہم گزرے ہیں اس کی روشنی میں اس سے جو ہم نے اگر کوئی سبق سیکھا ہے, کیا انسانیت کیا پروفیشنلزم ہمارے میں باقی ہے یا نہیں ہے, اور اگر ہے تو برائے مہربانی اس کو ڈیمونسٹریٹ کیا جائے اور عمران ریاض کو کچھ ہفتے یا چند مہینے چھوڑ دیا جائے وقتی طور پر, اس کو برائے مہربانی جو ہے وہ اپنے آپ میں واپس آنے دیا جائے. ہمیں اس کی زندگی, اس کی جو ہیلتھ ہے, اس کی جو ویل بینگ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے لیے بالکل کوئی وقت نہیں ہے اس وقت یا اس سے پہلے کہ میڈیا کیا کہتا تھا یا ان کو کیا سوالات کے جوابات چاہیے. جو سوالات کے جوابات جس کو چاہیے وہ میرے سے رابطہ کر سکتا ہے اور میں جوں کوئی سٹیپس جو میں آپ کو گزارش کر رہا ہوں اس سے انڈرٹیک کر جائیں گے. جس وقت عمران کے تمام پوسٹ ٹرومیٹک سچویشن میں جو کلینکل ٹیسٹ ہیں وہ مکمل ہو جائیں گے, اس میں جو شواہد جو رپورٹس ہمارے سامنے آئیں گی اس کی بیسس پہ انشاءاللہ بارک و تعالیٰ ہم کوئی ریزنیبل اور کریڈیبل اور سبسٹینشیل کامنٹ کریں گے. اس کے علاوہ برائے مہربانی جو ہے وہ عمران ریاض کے بارے میں کسی قسم کی کوئی اسپیکولیشن, کوئی ریومر اور کوئی منفی اوپینین وداؤٹ ویریفیکیشن بیسک فنڈامنٹل نارمس اینڈ ایتھکس آف جرنلزم کو مد نظر رکھتے ہوئے برائے مہربانی نہ دیے جائیں اور ان سے گریز کیا جائے. سر یہ بتائیں کہ کیا ابھی تک یہ پتہ نہیں چلا کہ اغوا کار کون تھے؟ دیکھیں میری کل عمران ریاض سے تقریباً وکاس بھائی 3 سے 4 گھنٹے کا ڈیٹیل انٹرویو ہوا ہے. تو میں عمران ریاض کو جب وہ اپنی 100% توانا ذہنی نشو و نما میں اس کی ذہنی نشو و نما ہو جائے
اس کو مکمل طور پر ہم کریڈیبلی جو ہے وہ اسی کی ساری تمام جتنی اس نے مجھ سے باتیں کی ہیں وہ ابھی میری اور اس کی ایک پریولیج کمیونیکیشن ہے. وہ میرا دوست قریبی ترین دوست ہے لیکن میں ایٹ دا سیم ٹائم اس کا لائر بھی ہوں. تو میری اور اس کی جو پریولیج کمیونیکیشن ہے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم اس وقت ان حالات میں اس کو قطعی طور پر بھی جب تک میں نے آپ کو اشارتاً کہا ہے وہ اپنے آپ کو ذہنی طور پر نفسیاتی طور پر ٹرامیٹک سچویشن سے نہیں نکل پاتا. اس کی جو صحت ہے اس کے ساری جو بھی اس نے مجھے باتیں مجھ سے شیئر کی ہیں یا جو مجھے اعتماد میں لے کے بتائی ہیں اور اس کی بنیاد پر جو بھی اس کو آپ انکشافات کہیں یا جو بھی کہیں اس کی حد تک میں کوئی بات نہیں کروں گا جب تک کہ میں یہ خود پرسنلی اسیس نہ کر دوں کہ وہ 100% جو ہے وہ ایک ایسی اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے, اس کی کہ ذہن کی توانا صحت ایسی ہے کہ میں اس کی تمام باتوں کو ایز اٹ از جو ہے وہ پرسیو کروں. ایک بات کی وضاحت ضروری ہے سر. سید طلعت حسین نے کہا ہے کہ جب وہ جیل سے اغوا ہوئے تھے تو ان کے کچھ جاننے والے تھے, ان کے دوست تھے, اور پولیس نے بھی آج کہہ دیا کہ جی وہ بازیاب ہو گئے اور دامن جھاڑ کے چلی گئی. تو لوگوں کو ذرا تھوڑا سا بتائیے میں طلعت حسین جیسے یا طلعت حسین صاحب جیسے جو ہیں وہ صحافیوں کی اس طرح کی بونڈی بے وقوفانہ جاہلانہ اور بے شرمانہ باتوں پر زیادہ تو میں کامنٹ نہیں کر سکتا. کوئی ایسا صحافی جس نے کسی بھی سٹوری کے بارے میں بنیادی ریسرچ نہ کی ہو اور وہ بنیادی حقائق سے واقف نہ ہو اور وہ بنیادی عدالتی کارروائی سے واقف نہ ہو, ایسے کسی صحافی کو میں کریڈیبل یا آنریبل ٹریٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. میرے ساتھ طلعت حسین صاحب بیٹھ کے مناظرہ کر لیں اور ان کو اپنی اس طرح کی خیالات پر شرم جو ہے وہ آئے گی, چونکہ میں نے پھر کہا ہے کہ وہ فیکٹس کو مس ریپرزنٹیشن آف فیکٹس, مس کوٹیشن آف ایونٹس اور مس اسٹیٹمنٹ آف دی انٹائر سینیریو جس ایجنڈے پر کر رہے ہیں اس سے وہ پیچھے ہٹ جائیں, ورنہ کہ پھر عدالتی کارروائی کا سامنا اور تو میں کسی کو لے کے جاؤں نہ جاؤں لیکن اس طرح کی بے شرمانہ باتوں پر جو ہے وہ طلعت حسین صاحب جیسے لوگ جو اپنے آپ کو اپنی ہی ذات میں سیلف پروکلیم لوگ جو ہیں وہ نمایاں بنانے کی اور معتبر کرنے کی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے. عمران فزیکلی بہت زیادہ ویک ہوا ہے, 22 kg اس نے اپنا فزیکلی ویٹ لوز کیا ہے. میموری اس کی بالکل ٹھیک ہے, کسی حد تک مینٹل ہیلتھ اور سائیکولوجیکل ہیلتھ بھی بہتر ہے, لیکن چونکہ وہ پوسٹ ٹرامیٹک جتنے سویر قسم کے سینیریوز اور ایونٹس ہیں جس میں ہم فائنلی کو حتمی رائے جو ہے وہ قائم کر سکتے ہیں جو میڈیکل ایکسپرٹس ہیں ان کی اوپینین کی بیسس پہ, اور اس میں اس کی ریکوری کے لیے اس کو دوبارہ 100% سٹیبلائز نارمل جیسے عمران ریاض ہمیشہ ذہنی جسمانی اور نفسیاتی طور پر توانا تھا, اس میں کتنا وقت لگے گا اس میں ہمیں ڈاکٹرز کی رائے کا انتظار کرنا ہوگا, اور انہی کی ہی جو اپنا ٹاپ ایکسپرٹس ہیں میڈیکل پروفیشن کے ان کی رائے ہی جو ہے وہ ہمارے لیے سب سے معتبر کنسیڈر ہوگی. بالکل عمران ریاض ایک جرنلسٹ تھا ہے اور ایز اے پروفیشن جو ہے وہ اپنا پروفیشن کیری آؤٹ کرے گا, لیکن اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے اس کا پروفیشن بھی بعد میں آتا ہے جب کسی انسان کی زندگی, صحت, سلامتی, اس کی ذہنی اور اس کی نفسیاتی نشو و نما اس قابل 100% ہو جائے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پیشہ ورانہ طور پر شروع کر سکے, تو 100% عمران ریاض اسی توانا آواز کے ساتھ اسی طریقے سے ہی اپنی بھرپور طریقے سے صحافتی ذمہ داریاں انشاءاللہ ضرور نبھائے گا. کیونکہ عمران ریاض کے اغوا کا مقدمہ سیالکوٹ پولیس کے پاس درج شد ہے, وہ آج بھی ویسے ہی توانا اور قائم ہے. اسی کے متعلقہ میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ عمران ریاض ہی چونکہ ابڈکٹی تھا, عمران ریاض ہی جو ہے وہ ایک غیر قانونی اور ناجائز طور پر کڈنیپ تھا, تو اس کی جب تک صحت, تندرستی, سلامتی 100% میرے پاس 100% ڈاکٹرز کی رائے کے مطابق واپس نہیں آتی, اس کے جو بھی بیانات ہیں اس مقدمے میں اس کا تعین جو ہے وہ اس کی اچھی صحت کے بعد ہی ہو سکتا ہے. کوئی باہر تو نہیں جا رہے یا زبان بند کرنے کی ڈیل تو نہیں ہوئی؟ عمران ریاض صاحب پہلے کی طرح ہی بولیں گے نا شیروں کی طرح. عمران کے ساتھ صرف ایک ڈیل ہوتی ہے اور اس ڈیل کا نام ہوتا ہے نو ڈیل, اور عمران ریاض جو ہے وہ ادھر ہی ہے اور اپنے گھر پہ ہے اور ادھر ہی رہے گا. اس نے نارمل زندگی یہاں بھی گزارنی ہے, اور جب دل اس کا کرے گا سب سے پہلے ہم اس کا علاج کروا لیں, جب اس کا دل کرے گا جیسے اس کی فیملی اور اس کی اپنی پرسنل ویل بینگ کے لیے ضروری ہوگا کہ اس نے ٹریول کرنا ہے, دنیا گھومنی ہے, دیکھنی ہے. کانسٹیٹیوشن کے تحت کسی بھی شخص پر کوئی ٹریولنگ ریسٹرکشن جو ہے عمران ریاض کے کیس سینیریو کے حوالے سے وہ امپوز نہیں ہو سکتی, لیکن فی الحال چند مہینوں تک جو ہے وہ تو ہمیں صرف ایک ہی ارادہ ہے ہمارا کہ اس کی صحت پر ہم کمپرومائز نہ کریں, اور اس کی صحت کے متعلقہ جو ہے وہ اس کے جتنے خدشات ہیں اس کو ہم خدشات لاحق ہیں ان کو دور کریں اور اس کو ہم صحت مند کریں, باقی سب باتیں بعد میں.
सुबह नमाज का टाइम था जिस वक्त मेरा बेटा घर आया। अच्छा जी, दस्तक दी, बेल बजाई? जी, उसने बेल बजाई और मेरी बेटी जो है, मेरी बहुएं जो है वो तमाम मेरी बेटियां हैं, उनमें से एक ने जाके दरवाज़ा खोला तो देखा आगे अच्छा जी, इमरान खड़ा हुआ। ठीक, तो एकदम घर में गहराम मच गया, खुशी से? सब खुशी से रोने लग जी गए। जी हम मुसलमान को अपने अल्फाज में बयान नहीं कर सकते, जी। सिर्फ शुक्र अदा कर सकते हैं अपने रब का कि जिसने ये खैर वाला रास्ता खोला और हम पे रहमत नाज़िल फरमाई। बस मुझे सिर्फ चंद फ़िक्रों का तबादला हुआ कि अल्लाह पाक ने आपको हौसला दिया है मुझे, मैं भी आ गया हूँ, इंशाअल्लाह हालात बेहतर हैं और बेहतर हो जाएंगे। तो कितनी खुशी है आपकी भाई वापस आ गए इमरान भाई? बेटा अगर तोला जाता तो शायद तराजू के वो पलड़े जिनमें वज़न के पैमाने होते हैं वो कम पड़ जाते। मायूसी गुनाह है, हम मायूस नहीं हैं किसी भी हवाले से। हालात नरम गरम हमेशा होते रहते हैं, वक़्त अच्छे आए गुज़र गए, बुरे आए गुज़र गए, ये वक़्त भी गुज़र जाएगा और अल्लाह पाक बेहतरी पैदा करेंगे, क्योंकि रब करीम फरमाता है कि मैं शर में से खैर निकालता हूँ और उसकी ज़िंदा मिसाल में ख़ुद खड़ा हूँ आपके सामने। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल से किसी भी हवाले से मायूस नहीं हूँ। तो मेरे बच्चे की बज़ाहिर जो हालत है वो नहायत कमज़ोर है, जैसे कि उन्होंने कहा कि उसने 20-25 kg जो है वेट लूज़ किया है। तो बेटा मैं तो उसको आँख भर के देख भी नहीं पाऊँगा। मेरा शेर जैसा बच्चा जो है मेरे अपनों ने बर्बाद किया, अल्लाह पाक सबका भला करे। उन्होंने एक ही बात कही है, बाबा मैं आ गया हूँ, सब ठीक है और इंशाल्लाह सब ठीक हो जाए। अब वो सच बोलेंगे दोबारा, जब भी बोलेंगे तो पाकिस्तान के हम जिन हालात में हैं, तो ये तो अब अफोर्डेबल नहीं रहा। कोई सच बोले तो 4-5 महीने उसकी ज़िंदगी के गायब हो जाते हैं। बेटा जब आप हक पर होते हैं और आप सच्चाई पे होते हैं तो ये नहीं देखते कि वो अफोर्डेबल है या नहीं। खैर का सफ़र जारी रहेगा। अल्लाह पाक सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। खान साहब इमरान रियाज खान के मामू हैं, इनसे बात करते हैं कि आपको क्या पता चला, कहाँ पे थे जब इमरान रियाज खान घर आए? मैं उस वक़्त सुबह का टाइम था, नमाज का वक़्त था। उस वक़्त मुझे भाई की कॉल आई कि जी इमरान आ गया है। तो पहले तो मैं सुन के एकदम सकते में आ गया खुशी से। तो फिर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमारी दुआएं सुनी। अच्छा, अभी इमरान रियाज खान की कैसी तबीयत है, कैसी हालत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, इंशाल्लाह को थोड़ा उसको टाइम लगेगा आने में, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अभी कुछ चीज़ मतलब इतनी तो वो सामने नहीं आई अभी, लेकिन ये है कि अल्लाह का शुक्र है कि वो मतलब घर खैर खैरियत से पहुंच गया है। तो अभी रेस्ट में है अभी, क्योंकि उसकी सेहत आपको पहले भी बताइए कि काफ़ी उसकी सेहत डाउन हुई है या वज़न कम हुआ हुआ है। तो अभी तो घर वाले भी अभी आपको पता है खुशियाँ मना रहे हैं। तो इंशाल्लाह जैसे मज़ीद कोई होगी अपडेट तो इंशाल्लाह सारी कौम के सामने आ जाएगी। अच्छा, आपको कब तक पता चला? ये तकरीबन कोई सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग पता चला जी, ये तकरीबन 4-3:30-4 बजे मुलाकात हुई आपको? जी बिल्कुल हुई है जी, अल्लाह का शुक्र है। वैसे वो तो उस वक्त वैसे सो रहा था, लेकिन मैं घर मतलब गया हूँ तो बाकी सब से मुलाकात हुई है। तो इमरान से भी वैसे मुलाकात मतलब नहीं हुई। अच्छा, वो सेहत के बारे में तो हमें पता चला लेकिन मोरल कैसा है मुलाकात? जो उसके मामू हैं मेरे, बेसिकली उसके मामू के वो मेरा दोस्त है, काफ़ी पुराने दोस्त है। तो उसके वालिद मामू और घर वाले अल्लाह का शुक्र है कि वो मतलब जो उनका भी मोराल है बहुत बुलंद है, और वो भी यही बता रहे हैं कि जी इमरान भी जो है ना अपना मतलब अल्लाह का शुक्र है कि वो मतलब घबराया नहीं है। अच्छा, आईजी साहब के बारे में आप क्या कहते हैं, उनका क्या किरदार रहा? अभी तो सबका शुक्रिया अदा करें कि अभी तो जिस तरह भी जिसने भी जो भी किया है, बाकी सब अल्लाह को पता है। तो बाकी बहरहाल ये है कि सबका शुक्रिया अदा करें कि बस वो घर आ गया, बाकी बातें वो खुद ही
जब ज़रा सेहतमंद हो जाएगा, सेहतयाब हो जाएगा तो खुद ही बताएगा जी कौन कौन। आपको किन मुश्किलात का सामना करना मुश्किलात तो आपको पता है आती हैं जी। केस में जो केस ही होता है तो उसमें क्योंकि बहुत सारे मामलात बिल्कुल मतलब ब्लाइंड बिल्कुल हुआ था, कुछ इन्फॉर्मेशन ही नहीं थी, जो इन्फॉर्मेशन आ रही थी उसकी तस्दीक नहीं हो रही थी। लेकिन ये है कि बहरहाल अल्लाह ताला ने उसको खैर खैरियत से मतलब घर वो कोई आगे। प्रेशर नहीं था कि नहीं किसी किस्म का कोई प्रेशर नहीं है। कौन सी केस वक्त जो हालात हैं और जो सिचुएशन है पूरे मुल्क की, उसमें हमारे बच्चे बच्चियाँ, औरतें, जर्नलिस्ट जो जिस सिचुएशन से गुजरे सबकी एक ही परेशानी। सो एक आप कोशिशें ही करते हैं कि किसी तरह चीज़ों को हैंडल करके फार्म और तफहीम से और उनको वन वे और दी अदर सिस्टम दोबारा हम खड़ा करें। और उस सिस्टम को खड़ा करने के लिए भी बड़ी जदोजहद चाहिए, अभी बहुत से मरहलों से गुजरना। ये तो भी एक पहला फेज़ है, इंशाल्लाह आगे और चीज़ों का ठीक होना बड़ा ज़रूरी है ताकि मुल्क वापस आ सके। लेकिन अभी जो सबसे बड़ी काविश है वो तो यही है कि इमरान रियाज वापस आ गया। उसमें बहुत सारे लोगों का, लॉयर्स का, जजेस का बड़ा किरदार है, इंतज़ामिया का भी काफ़ी किया। सो देखना तो ये है कि ये चीज़ कंटिन्यूएशन में चले। ज़्यादा ये आवाज़ जो है वो आप बंद नहीं कर सकते, ना करनी चाहिए। और अगर बाकी लोग भी जो अंदर हैं उनको भी बाहर आना चाहिए। रिकन्सिलिएशन की बड़ी बगैर इंटरेस्टेड पार्टी कोर्स वो थे जो इसकी कोशिश कर रहे थे बाज़ाबी, वो मजबूरी में कर रहे थे, लेकिन रोल तो उनका भी है। सो उसमें बहुत बड़ा रोल चीफ साहब का है। सो आई थिंक सारों का ही कुछ ना कुछ इसमें